वबरकातुहू। नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम सिस्टर्स कैफ़े इस्लाम चैनल उर्दू पर, और हमारे साथ आज मौजूद है हमारे बहुत ही अच्छे गेस्ट जो आपके साथ शेयर करते हैं बहुत सी अच्छी बातें। जहाँ पर भी आप हैं, आप भी बहुत से लोगों से मिलते होंगे। बड़े अच्छे अच्छे लोग होते हैं जो ज़िंदगी में मिलते हैं इंसान को। मुख्तलिफ मीटिंग्स ऐसी होती हैं, आपके ऐसे कोर्सेज होते हैं, आपके ऐसे कुलीग्स होते हैं, आपके ऐसे फ्रेंड्स होते हैं, फैमिली मेम्बर्स होते हैं, जिन सब से मिलकर हमेशा इंसान कुछ सीखता है। वैसे तो बहुत सारे मुख्तलिफ मिजाजों के लोग होते हैं ज़िंदगी में कि जिनसे मिलकर कुछ इंसान को ऐसी मुश्किलात भी होती हैं कि जो वो चाहता है कि अवॉइड करे, लेकिन इसके साथ साथ कहीं ना कहीं कभी ना कभी कोई ना कोई अच्छा ज़रूर मिलता है जिससे कुछ सीखने को मिलता है। और इसी तरह से हमारे शो में जब आप देखते हैं कि हर वीक हम आते हैं, कोई नया पर्सन ऐसा होता है कि जिसको हम यहाँ इंट्रोड्यूस करवाते हैं और एक्सपेक्ट करते हैं कि जो भी यहाँ पर बात करेगा वो कोई अच्छी बात आपसे शेयर करेगा। हमेशा ये बात की जाती है कि सुनने को, पढ़ने को और देखने को आजकल के ज़माने में बहुत ही कुछ मिल रहा है। पहले ज़माने में वालिदैन कुछ नसीहत किया करते थे, कुछ रिश्तेदार मिल जाया करते थे, स्कूल के टीचर्स हुआ करते थे, लेकिन आजकल तो टीचर्स और असातिज़ा और जो हमारे रिश्तेदार हैं, इनके अलावा भी हमारे पास बहुत सारे हज़ारों ज़राए हैं कि जहाँ से हमें बहुत कुछ सीखने को मिल रहा है। और इतना सारा कुछ सुनने के बाद कभी कभी ऐसा होता है कि आधे से ज़्यादा तो दिमाग से निकल जाता है। कुछ चीज़ें जो हैं वो हमें लगता है पढ़ने में, देखने में, सुनने में तो बहुत अच्छी हैं, लेकिन अमल में जब लेकर आने की कोशिश करते हैं तो हमें लगता है कि नहीं, ये बस एक ख्वाब व ख्याल की बातें, किताबी बातें, और अमल करने में आए तो बड़ी मुश्किल होती है। लेकिन ये बात हमें समझ आती है कि ज़िंदगी में हमने जब भी कभी किसी चीज़ पर अमल करने की कोशिश की, कोई एफर्ट की, कुछ सुना और सीखा, और ये स्ट्रैटेजी अपनी बनाई, या ये दिमाग में इरादा कर लिया कि नहीं बस मैंने आज से इसके ऊपर अमल शुरू करना है, तो रिजल्ट ज़रूर मिलते हैं। कुछ ना कुछ असर कहीं ना कहीं हमारे अपने ऊपर, हमारे इर्द गिर्द के लोगों के ऊपर, माहौल के ऊपर ज़रूर होता है। कोशिश शर्त होती है, नियत सबसे पहली बात, फिर कोशिश शर्त होती है, और कोशिश के बाद जब हम आगे बढ़ते हैं कुछ ना कुछ ज़रूर हासिल होता है। लेकिन फिर क्या कि कोशिश के साथ साथ मुस्तकिल मिजाजी की बड़ी ज़रूरत होती है कि इंसान जो भी करे, छोटी सी नेकी करे, छोटा सा अमल करे, कोई एक कदम उठाए, लेकिन उसको मुस्तकिल करने वालों। ऐसा ना हो कि बस किया, उसके बाद एक मुश्किल आई, फिर छोड़ दिया, फिर किया, फिर छोड़ दिया। इस तरह से जब मुस्तकिल मिजाजी नहीं होती तो कामों के वो नताइज नहीं आ पाते कि जो हम चाहते। तो ये प्रोग्राम जब भी हम इसमें बात करते हैं, आकर एक वीक का हमें गैप मिलता है, और फिर जो हम कहते हैं, जो शेयर करते हैं, उस पर अमल के लिए काफ़ी ज़्यादा टाइम मिल जाता है। आपको भी मिलता है और हमें भी मिलता है, और हम सब मिलकर इस चीज़ की कोशिश भी करते हैं, और दुआ भी करनी चाहिए कि हम जो कहते हैं उस पर हमें अमल की तौफीक मिले और हमारे लिए आसानियाँ हो जाएँ, क्योंकि आसानी भी बड़ी अल्लाह की नेमत है। जब आसानी मिलती है तभी इंसान किसी चीज़ पर काम कर सकता है। आज हम यहाँ जो टॉपिक डिस्कस करेंगे वो बड़ा हसास सा टॉपिक है और बहुत अहम भी है। इस तरह से कि जैसे मैंने शुरू में ही कहा कि हम मुख्तलिफ लोगों से मिलते हैं ज़िंदगी में। कुछ लोग जो हैं वो हमारे मिजाज के ज़्यादा करीब होते हैं, कुछ लोग जो हैं उनसे इंटरेक्शन करते हुए हमें मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। कुछ बड़े क्लोज होते हैं और करीब ही रहते हैं, इर्द गिर्द ही होते हैं, फैमिली मेम्बर्स होते हैं, फ्रेंड्स होते हैं, कुछ दूर में होते हैं, कभी मिलते हैं कभी नहीं भी मिलते, लेकिन कोई ना कोई असर ज़रूर छोड़ के जाते हैं। तो बड़े, आपने आजकल ये सुना होगा कि टॉक्सिक पीपल पर बड़ी बात की जा रही है, टॉक्सिक लोगों के ऊपर बड़ी बात की जा रही है, टॉक्सिक रवैयों के ऊपर बात की जा रही है। तो ये जो कुछ मुश्किल लोग होते हैं, या हाँ, हम जब भी बात करते हैं हम कहते हैं कि हमें अपने ऊपर भी रख के देखना चाहिए कि कहीं ऐसा नहीं कि हम किसी के लिए ऐसे टॉक्सिक बन रहे हों, किसी के लिए मुश्किल बन रहे हों। मुश्किल रवैये, मुश्किल ताल्लुकात जो हैं उनको पहचान कर उनके मुताबिक अपना रवैया कैसे तब्दील करें, अपने आप को कैसे महफूज रखें, अपनी ज़हनी सेहत को, अपनी जज्बाती सेहत को कैसे महफूज रखें, इन सब मौज़ूआत पर, मौज़ू तो एक ही है लेकिन इन सारे पॉइंट्स पर हम आज यहाँ बात करेंगे अपने मेहमानों के साथ। उम्मीद है कि आपको आज का ये प्रोग्राम भी बहुत पसंद आएगा और इस प्रोग्राम से आप यकीनन कुछ ना कुछ ज़रूर सीखेंगे। आज हमारे साथ जो हमारी गेस्ट मौजूद हैं वो सिद्रा नईम साहिबा हैं लंदन से, जो हमें ज्वाइन करेंगी, और साथ में इरम बिनते सफिया हैं अमेरिका से, जो हमें ज्वाइन करेंगी। मैं इन दोनों को खुशामदीद कहती हूँ अपने प्रोग्राम में। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। कैसी हैं आप? वालेकुम अल्हम्दुलिल्लाह. जी इरम। Walaikum assalam wa rahmatullah. Alhamdulillah. Jazakallah khair for inviting me.
جزاک اللہ خیر کہ آپ آئیں اور ہمارے پروگرام میں شامل ہوئی. آپ کی طرف فجر کا بھی اس وقت ہو رہا ہے, بڑی ارلی مارننگ ہے. اور سدرا, آج آپ جہاں سے بات کر رہی ہیں تو لندن میں بھی یقیناً بڑا اچھا سا سنی ویدر ہو رہا ہوگا, اور اسی لیے آپ بھی بڑی خوش لگ رہی ہیں. جی الحمدللہ. آپ کیسی ہیں؟ الحمدللہ بالکل ٹھیک ٹھاک. اچھا, جو یہ آج کا موضوع ہم ڈسکس کرنے کے لیے جائیں گے, اس سے پہلے ہی میں یہ بات کہنا چاہوں گی کہ بلکہ آپ سے کہلوانا بھی چاہوں گی کہ جب ہم کوئی بات کر رہے ہوتے ہیں تو مجھے لگتا ہے کہ سب سے پہلے جو نصیحت ہے وہ ہم خود اپنے آپ کو کر رہے ہوتے ہیں نا, اور ہم اپنے بارے میں بات کر رہے ہوتے ہیں, بجائے سے کہ ہم کہیں کہ ایسا فلاں ویسا ہے اور فلاں ایسا ہے. تو ہمیں خود بھی سیکھنے کی ضرورت ہوتی ہے اور دعا بھی کرنی چاہیے کہ ہم کسی کے لیے مشکل نہ بن جائیں. تو سدرا, میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی پہلے کہ ٹاکسک جو بیہیویئر ہے اس کی کیا نشانی ہے, کیا ہے یہ؟ جی. کافی نشانیاں اس کے نا, ایکچولی 30 نشانیاں, لیکن جو مین ہے وہ کنٹرول ہے. وہ جو دوسرا انسان ہے وہ کوشش کرتا ہے کنٹرول کرنے میں, ہر بات میں, مائنڈ میں بھی, آپ کے تھاٹس میں بھی. آپ جہاں جاؤ جہاں نہیں جاؤ, کوئی بھی ہابیز ہیں اس کو بھی کنٹرول کرتا ہے. آپ کے فرینڈس کو بھی کنٹرول کرتا ہے کہ آپ کس کے ساتھ ملو کس کے ساتھ نہ ملو. اور ریلیٹیو سے بھی وہ نا کوشش کرتے وہ آئسولیشن کرتے. تو کافی نا اسٹرانگ ہیں اس کے ٹریٹس جو ہیں ٹاکسک بیہیویئر کے, لیکن سب ان اسلامک ہیں. اسٹبنس بھی ٹھیک ہے, ایک ہے, وہ صحیح ہے. اپنے چلیے ہم مائنڈ اس سے پہ بات بالکل نہیں کرتے ہیں. بدلتے. اور جیسے کہ میں نے کہا کہ ایسے کوئی بھی رویے یا ایسے تعلقات کہ جو آپ کو یعنی ایموشنلی آپ اس سے ابیوز ہو رہے ہوں, اس سے پریشان ہو رہے ہوں, اور آپ مطلب ذہنی طور پر اتنے تھک جاتے ہو, اتنے پریشان ہو جاتے ہیں, اتنے ڈرین ہو جاتے ہیں کہ آپ کو سمجھ نہیں آتا کہ کس طرف جائیں, کیا کریں. تو ہم آج ان کے اوپر بات کریں. ارم, آپ کیا بتانا چاہیں گی اس حوالے سے؟ میں یہ کہنا چاہوں گی ایمن, جیسے کہ آپ سے پہلے پریویس ڈسکشنز ہو رہی تھی کہ ٹاکسسٹی جو ہے اس کے جیسے لیولز ہوتے ہیں, رائٹ. تو ایک ہوتا ہے کہ جس کو آپ کہتے ہو کہ ہارڈ کور ٹاکسسٹی ہوتی ہے ان لوگوں میں, اور وہ کرونک ہوتی ہے, وہ ان کے بچپن سے لے کر تو اب جس بھی ایج میں وہ ہیں وہ کنٹینیو کر رہی ہے. البتہ ٹاکسسٹی ایسی ایک چیز ہے جو اگر اویئرنیس آ جائے انسان کو تو وہ اپنے اوپر کام کر کے ختم کر سکتا ہے. یہ کوئی پتھر پہ لکھی ہوئی مطلب لکیر نہیں بنائی ہوئی کہ مطلب اگر کوئی شخص ایک ٹائم پہ ٹاکسک تھا تو وہ ہمیشہ ہی ٹاکسک رہے گا. پرسنل ڈیولپمنٹ کاؤنٹس ا لاٹ ان دس. بالکل آپ نے ٹھیک کہا. پرسنل ڈیولپمنٹ کے اوپر بڑی بات بھی کی جاتی ہے, اور واقعی یہ جو چیز ہے کہ خود پر محنت کی جائے, یہ ہر شخص کر سکتا ہے. ہر شخص کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس کو آزادی دی ہے, اختیار دیا ہے, اس کے لیے کوشش آسان کی ہے, تو وہ یہ سارے کام کر سکتے ہیں. اور ارم, آپ نے بڑی اچھی بات کہی کہ یعنی ہم جو یہاں آج بات کر رہے ہیں وہ اس لیے بات کریں, فوکس اس لیے کر رہے ہیں کہ بہت سارے لوگ ہوتے ہیں جن کے مزاج میں, جن کو سمجھ میں نہیں آ رہا ہوتا, جن کو ڈائریکشن نہیں سمجھ آتی, جو کسی سے رہنمائی چاہتے ہیں, جو پریشان بہت زیادہ رہنے لگتے ہیں کیونکہ ان کے گرد کچھ ایسے افراد موجود ہوتے ہیں کہ جو ذہنی طور پر یا جسمانی طور پر کسی قسم کا ابیوز کر رہے ہیں, کسی طرح سے اپنی مرضی منوانا چاہ رہے ہیں, اپنی بات کے آگے کسی کی بات کو برداشت نہیں کر پا رہے ہیں, یا ایک جو پرسنل اسپیس ہوتی ہے ایک انسان کی وہ اسے نہیں دے پا رہے ہیں, اور جو دوسرا فرد ہے وہ گھٹتا جا رہا ہے اندر ہی اندر. اور کوئی بھی وجوہات ہو سکتی ہیں کہ کسی وجہ سے وہ نہیں کوئی ایک قدم اٹھا پا رہا ہو, اس کو سمجھ میں نہیں آ رہا ہو, اس کے سامنے کئی مجبوریاں ہوں. تو یہاں ہم مینلی آج جو فوکس کریں گے وہ اسی چیز پر کہ اس طرح سے پھر آپ کے سامنے کیا راستے ہو سکتے ہیں اور کیسے آپ خود کو اور اپنی ذہنی صحت کو محفوظ رکھ سکتے ہیں. جی سدرا, آپ کیا بتانا چاہیں گے آج کے شو میں؟ جی بالکل ٹھیک ہے. سب سے پہلے ہمیں نا ریکگنائز کرنا چاہیے کہ کون سا جو انسان ہے ٹاکسک ہے اور کون سا نہیں ہے. اس کے ٹریٹس کو ہمیں اسٹڈی کرنا چاہیے. سب سے پہلی ریکگنیشن ہے, پھر ریمیڈی آتی ہے. تو ہمیں یہ بھی سوچنا چاہیے کہ جو ہمارا جسم ہے وہ اللہ کی امانت ہے اور اس کی حفاظت کرنا ہمارا فرض ہے. تو اس لیے جو ایموشنل ابیوز جو ہے نا وہ پہلے تو مائنڈ کو افیکٹ کرتا ہے, برین کو, تو پھر بعد میں جسم کے آرگنز کو بھی وہ کنیکشن ہے اس چیزوں میں. کینسر وغیرہ سب سٹریس کے ساتھ نا لنکڈ ہے. تو اس لیے ہمیں نا پھر وہ جو ہے ٹاکسک بیہیویئر اس کو نیوٹرلائز کرنا چاہیے
रिकग्निशन के बाद, और हमें पूरी कोशिश करनी चाहिए कि हम अपने आप को ना रिजिलियंट करें, स्ट्रॉन्ग बनाएं उसको काउंटरैक्ट करने के लिए, ठीक है। नहीं तो फिर जी बिल्कुल। तो मुश्किल बहुत है फिर। मैं बताना चाहूँगी नाज़रीन को कि हमारी कॉल्स भी ओपन है, आप हमें कॉल कर सकते हैं, हमारे प्रोग्राम में, हमारे शो में कॉल करके हमारे साथ शरीक हो सकते हैं, और आपका क्या ओपिनियन है, आप क्या समझते हैं, या आप कोई सवाल करना चाहते हैं या कोई ओपिनियन अपना शेयर करना चाहते हैं, तो हमारा नंबर सामने मौजूद है, आप कॉल कर सकते हैं। और सिद्रा, आपने बड़ी अच्छी बात कही यहाँ पर कि हमारा जिस्म जो है वो अल्लाह की अमानत, ज़िंदगी अल्लाह की अमानत है, और अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इसीलिए ये हमें दी है कि इस ज़िंदगी के अंदर हम अपने लिए बेहतर से बेहतर, अपने लिए भी डिसीजंस लें और इर्द गिर्द के लोगों के लिए भी माहौल को बेहतर बनाने की कोशिश करें। जी इरम, मैं आपकी तरफ आऊँगी और आपसे पूछूंगी कि ये जो टॉक्सिसिटी है वो हमें किन किन रिश्तों में नज़र आ सकती है? हर रिश्ते में नजर आ सकती है, लेकिन देखिए सिद्रा ने बहुत अच्छी बात कही कि यू हैव टू रिकग्नाइज, बाज़ औक़ात लोग सिर्फ मुश्किल होते हैं, टॉक्सिक नहीं होते हैं। बाज़ औक़ात किसी का दिन बड़ा बुरा गुजर रहा होता है और वो वैसे अच्छे मिजाज के लोग होते हैं, लेकिन आपको उस मोमेंट में आपका उनसे वास्ता या पाना पड़ता है जिस वक्त वो अपने बेस्ट पे नहीं होता है, तो आप अपने जहन में बड़ा ईजी है लेबल कर लेना, बड़ा इजी है लेबल कर लेना। इस थोड़ा सा अगर हम रुक के सोच रहे हैं किसी पर्सन की को गुंजाइश दे दें कि हो सकता है इसका दिन अच्छा ना गुजरा। फॉर एग्जाम्पल समटाइम्स टीचर्स आर बैड पीपल, और उनका बस दिन बुरा गुजरा होता है, वो टीचर्स जो होते हैं वो अपने स्टूडेंट्स पे स्पिल आउट कर देते हैं अपने इमोशंस, बिल्कुल जैसे पेरेंट्स कर देते हैं, स्पेशली जैसे मदर्स यूजुअली कर देती हैं। तो आर दे टॉक्सिक? नो, दे आर नॉट टॉक्सिक। आर दे बीइंग डिफिकल्ट? हाँ जी बिल्कुल, दे आर बीइंग डिफिकल्ट। तो अगेन आप उनको सिर्फ कुछ कह नहीं सकते हो, सिर्फ दूसरा या तीसरा चांस दे सकते हो, राइट? तो टॉक्सिसिटी जो है वो एम्बेडेड होती है नार्सिसिज्म में, वो एम्बेडेड होती है कंटिन्यूअस इमोशनल हरासमेंट में। मतलब कंटिन्यूअली वो जो लोग हैं वो, जैसे कि सिद्रा ने पहले बताया कि वो पावर हंग्री होते हैं, पावर आपके ऊपर लेना चाहते हैं। अच्छा इरम और सिद्रा, इससे ये भी बात समझ में आ रही है कि हमारे लिए बड़ा आसान हो जाता है लेबल करना। जैसे हम जिसको नहीं पसंद कर रहे, हमें जो नहीं पसंद आ रहा, हमें जो अच्छा नहीं लग रहा, या हम भी तो कभी कभी ऐसे हो जाते हैं ना कि हम चाहते हैं कि हमारी मर्जी का काम हो, और जब दूसरा हमारी मर्जी के मुताबिक नहीं होता, क्योंकि हमारा ब्रॉटअप डिफरेंट है, किसी और का ब्रॉटअप डिफरेंट है, तो हम उसको कह देते हैं कि ये तो भाई मेरे लिए जान का अज़ाब ही बन गया, या ये तो इसने तो मेरी जिंदगी, ये हमारे अल्फाज या जुमले हो जाते हैं कि भाई ये तो इसने ज़िंदगी मेरे लिए मुश्किल कर दी। लेकिन ये भी एक बड़ा एक्सट्रीम रवैया है जो हम लोगों में, इंसानों में पाया जाता है, कि हम दूसरों को जो है वो एकदम एक ऐसा लेबल लगा देते हैं कि बस ये तो है ही ऐसा। और ये बात बड़ी अच्छी कही इरम ने कि नहीं, हर शख्स के अंदर जो है वो गुंजाइश है, हर शख्स जो है वो उसके अंदर बदलने की ऐसी गुंजाइश है कि वो खुद को बदल भी सकता है। जी सिद्रा, आप बताइए कि रिकग्नाइज कैसे करेंगे इसको? रिकग्नाइज जो ट्रेट्स हैं वो सबसे पहले रिकग्नाइज करने हैं, और मोस्ट ऑफ द टाइम ऐसे होते हैं, आप अनहैप्पी हो, आप इस जो इंसान है जिसके साथ जो टॉक्सिक है, आप उसके एनवायरनमेंट में नेगेटिव फील करते हो, सैड फील करते हो, और ट्रैप्ड फील करते हो कि आप अपने कोई काम नहीं कर सकते उसके ना वो राय के बगैर, और आप ना फील करते हो कि आपकी ओन पर्सनालिटी नहीं बाहर आ रही, आप अपने बेस्ट नहीं हो वो इंसान के साथ, आपका कॉन्फिडेंस लो है, और आप अपने आप को बहुत ना उस इंसान से नीचे समझते हो अपने आप को, आपका जो सेल्फ इमेज है वो लो है। तो ये इससे पता चलता है कि ये डेफिनेटली जो एटमॉस्फेयर ठीक नहीं है। कुछ लोग डरते हैं घर जाने में, या कोई फोन आ जाए किसी का तो एकदम वो डर जाते हैं, एंजाइटी फील हो जाती है, और वो डरते हैं कि वो जो पर्सन है उसको प्लीज करते रहें, क्योंकि वो डरते हैं कि वो नहीं प्लीज करेंगे तो फिर कुछ ना कुछ एंगर नहीं हो जाता, एंग्रीनेस, गुस्सा हो जाएगा, या टेंट्रम या ड्रामास हो जाते हैं, ऐसे करके होते हैं रिलेशनशिप। आपने बड़ा आसान तरीके से बताया। नाज़रीन, आप जो ये प्रोग्राम देख रहे हैं और सिद्रा ने हमसे शेयर किया, तो हम आसानी के साथ डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं, फ़र्क समझ सकते हैं। क्योंकि देखिए, जैसे गुस्सा है, गुस्से का जज्बा है, गुस्सा हर किसी को आ सकता है, एक नॉर्मल चीज़ है। अब ये बात है कि गुस्सा किस हद तक जाता है, कितना ज़्यादा बढ़ जाता है, और कोई शख्स हर वक्त ही गुस्से में रहना शुरू कर दे, तो फिर इंसान नोटिस ले सकता है। इसी तरह जो है वो किसी, जैसे अभी इरम ने बात कही कि किसी का दिन बुरा गुजरा है और
اسی وقت آپ اس سے مل لیے اور ایسا ہوا کہ وہ اس کا تھوڑا سا غصہ یا اس کا جو خراب موڈ ہے اس کا اثر آپ کے اوپر بھی آ گیا تو پھر وہ ٹاکسک نہیں بن گیا. بلکہ یہاں پر جیسے سدرا نے بات ابھی بتائی اور سدرا آپ کے جو آپ نے بتایا کیسے ریکگنائز کریں, اس سے مجھے ایک ٹریپ کا جو ورڈ ہے وہ مجھے ذرا زیادہ سمجھ میں آ رہا ہے کہ جیسے ایک ایسا فرد کہ جس کے سامنے آپ کچھ بھی نہ کرنے کے قابل ہو نا, آپ نہ آپ کی کوئی گروتھ ہو, نہ آپ کی کوئی ڈیولپمنٹ ہو, نہ آپ کچھ کسی قسم کا کانفیڈنس اپنے اندر محسوس کر سکیں, جو کانفیڈنس ہو وہ بھی بیٹھ جائے اور آپ اس کے سامنے آواز نہیں اٹھا سکیں, پھر اس کا وہ اپنی محبت بھی ہو سکتی ہے, ایسا ٹریپ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ اس طرح کا انداز ہو کہ آپ کو لگے کہ ہے محبت, لیکن جیسے ہی آپ کے اوپر سے اس کا سحر ختم ہو تو آپ کو فیل ہو کہ نہیں یہ میرے ساتھ غلط ہو رہا ہے. ہاں بالکل. اور وہ جو ٹاکسک پرسن وہ آفن کرتا ہے کہ میں ایسے کر رہا ہوں کیونکہ میں آپ کو نا پیار کرتا ہوں, لیکن یہ پیار نہیں ہے. تو میں نے یہ پورا اسٹڈی کیا ہوا ہے, وہ کنٹرول ہے. تو جو پرسن کے ساتھ ایسا ہو رہا ہے وہ کبھی کبھار یہ بھی سوچتے کہ نہیں وہ مجھے لو کرتا ہے اس لیے کر رہے ہیں, لیکن وہ جو دوسرا پرسن ٹاکسک ہے وہ جو لو کرتا ہے پھر ایسے نہ کرے اس کو. اور اسلامکلی نیگوشیشن ہونی چاہیے, اسٹبنس الاؤڈ نہیں ہے, اینگرینس الاؤڈ نہیں ہے, یہ سب شیطان کے ہیں یہ ٹریٹس. اور جیلس بھی ایک اور ہے, وہ محرم سے بھی جیلس ہیں, آپ کے ماں باپ سے بھی جیلس ہو جاتے ہیں, آئسولیشن کرتے اپنے پیرنٹس سے بھی, یہ بھی غلط, سب یہ غلط چیزیں ہیں. تو اس لیے اسلام کے ساتھ بھی نا آہستہ آہستہ ان کو بدل سکتے ہیں ان کو. تو آپ نے ٹھیک ہے. ارم میں آپ کی طرف آؤں گی. عموماً جو بات کی جا رہی ہوتی ہے ٹاکسک ریلیشن شپ میں, وہ بات کی جا رہی ہوتی ہے ہسبینڈ اینڈ وائف کے درمیان, پھر پیرنٹنگ پر بھی آج کل بڑی بات کی جا رہی ہے کہ ٹاکسک پیرنٹس ہیں. لیکن مجھے لگتا ہے کہ اگر آپ تھوڑا سا اور مزید بتائیں کہ کوئی بھی شخص, جیسے آپ نے پہلے بھی کہا کہ کوئی بھی شخص آپ کا پڑوسی ہی ہے یا آپ کو کوئی فرینڈ ہے یا کوئی کولیگ ہے, کہیں پر بھی کوئی ایسا کوئی رویہ آپ کے سامنے آ سکتا ہے, اور پھر آپ مجھے یہ بتائیں کہ اس سے اثر کیا پڑتا ہے جو دوسرا انسان ہے اس کے اوپر. میرے ذہن میں ایک بات آ رہی تھی, میں شیئر پہلے کرنا چاہوں گی کہ ہم ہمیشہ سمجھتے ہیں کہ ٹاکسیسٹی بڑی آسانی سے آئیڈینٹیفائی ہو سکتی ہے. ٹاکسیسٹی ایکچولی آسانی سے آئیڈینٹیفائی نہیں ہو سکتی, اور اس کی سب سے زیادہ آسان ایگزامپل فرینڈز ہیں. ہمارا سرکل آف فرینڈز, ہم ملتے ہیں کیوں؟ بات کریں. کس کے بارے میں؟ کسی اور کے بارے میں. اور اگر آپ کے پاس کسی اور کے بارے میں بات کرنے کے لیے بات نہیں ہے, یا آپ ہماری بات کے ساتھ اتفاق نہیں کر رہے جس میں کہ ہم کسی کو اپنی بات سے بلی کر رہے ہیں یا کسی کو لیٹ ڈاؤن کر رہے ہیں, تو پھر آپ ہمارے فرینڈ نہیں ہیں. That is a toxic relationship. People probably aren't very, of course, ایک difficult mindset ہے, ایک jealous mindset ہے, لیکن وہ circle toxicity کا ہے. ٹھیک ہے, بعض اوقات ہم سرکلز, ہم affiliations toxicity کے بنا لیتے ہیں کہ ہم ملتے ہی اس لیے ہیں کہ ہم آپس میں نیگیٹیوٹی کریٹ کر سکیں, اور اس کا جو اثر ہے وہ انتہائی برا پڑتا ہے. پھر اگر ایک شخص ایک ڈیفیکلٹ یا پیسمسٹک یا تھوڑا سا لیس آپٹمسٹک پرسنالٹی کا ہے, تو پھر اس کے بعد وہ ٹاکسیسٹی اس کے اندر سیپن ہو کے اس کے رویے کو مزید خراب کرتی ہے. میں آپ کی بات ابھی یہاں رکھوں گی. ویسے تو آپ کی بات سے ہی مجھے بہت سے سوال آ گئے یاد, لیکن ہم ایک کالر کی کال لیتے ہیں اور پھر بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی سسٹرز کیسی ہیں آپ؟ آپ بتائیے کیا حال ہے اور آپ کیا بات کرنا چاہتے ہیں؟ جی الحمدللہ, ماشاء اللہ آپ کا پروگرام بہت اچھا ہوتا ہے اور میں اسے باقاعدگی سے سنتی ہوں. آج میرا کوشچن یہ ہے کہ بعض اوقات ایسے ہوتا ہے کہ بعض لوگوں کا بیہیویئر ہمیشہ ہی ایک ہی جیسا رہتا ہے. ٹھیک ہے, کرتا ہے. بعض اوقات اپنے بچوں میں سے کوئی بچہ ایسا ہوتا ہے کہ وہ ہمیشہ اپنی بات سنوانے کی کوشش کرتا ہے اور سنتا کم ہے, تو ہم کہتے ہیں کہ بھی اس تو نیچر ہی ایسی ہے. تو ایسے لوگوں کے ساتھ کیسے کرنا چاہیے بیہیویئر, اور کیسے ان کی نیچر کو اپنے مطابق بنانا چاہیے کہ وہ کچھ بات سن لیں یا کچھ سمجھ لیں, ذرا اس کے متعلق بات. بالکل, بہت شکریہ آپ کی کال کرنے کا. آپ کا سوال مجھے سمجھ میں آ رہا ہے اور میں چاہوں گی کہ سدرا اور ارم دونوں اس کا جواب دیں. بس ایک چھوٹی سی بات میں ایڈ کروں گی کہ ہم ہر شخص کو نا اپنے جیسا نہیں بنا سکتے, تو وہ جیسا ہے ہمیں پہلے اس کو سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے. جی سدرا آپ بتائیے کیا کہیں گے آپ؟ جو اسٹبنس ہے نا اس کو اسٹبنس کے ساتھ بریک کرنا چاہیے. تو یہ نہیں ہے کہ جو بھی وہ مانتے ہیں جسٹ آپ دیتے جاؤ ان کو وہی جو وہ کہہ رہے ہیں. یہ ریلیشن شپ جو ہے کپل میں بھی اور پیرنٹ چائلڈ ریلیشن شپ میں بھی, کیونکہ ایسے پھر
जो बच्चा है या दूसरा पर्सन है उसको पता है कि ये तो हर दफा ना गिर जाते हैं और कर देते हैं जो भी मैंने करना, जो भी मैं कह रहा हूँ। ठीक तो है इसलिए निगोशिएशन बहुत इम्पोर्टेंट है। हमने पूरा प्रोग्राम किया था निगोशिएशन स्किल्स पे यहाँ, बहुत अच्छा प्रोग्राम था। चित्रा, आपने भी अपना ओपिनियन शेयर किया और इरम मैं आपसे भी चाहूंगी कि आप भी बताइए कि आप क्या कहेंगे इस मामले में। इसमें यही है, मैं सिद्रा से एग्री करूंगी कि इसमें बाउंड्रीज का सेटअप होना बहुत जरूरी है। अगर डिफिकल्ट पर्सनालिटीज हैं और बच्चे हैं, मैं बच्चों के हवाले से बात करूँ क्योंकि पेरेंट्स का थोड़ा बहुत उसमें होता है कि वो उनकी नेचर को समझते हुए उनको डायरेक्ट या रीडायरेक्ट कर सकते हैं। आपने बहुत अच्छी बात की कि आप किसी को अपनी तरस का नहीं बना सकते, और स्पेशली बच्चों के साथ जो पेरेंट्स का नंबर 1 चैलेंज होता है वो ये होता है कि उनको समझें कि वो जिस पर्सनालिटी के हैं और उनकी पर्सनालिटी को, उनके ट्रेट्स को निखारें, और अगर नेगेटिव ट्रेट्स हैं तो उनके साथ वर्कआउट करने की कोशिश करें, और जैसे सत्रा ने कहा कि बाउंड्रीज क्रिएट करें, उनके रिकग्नाइज करें कि वो किस मिजाज के हैं, उस मिजाज पे रिसर्च करें, और फिर उसके बाद क्या कहते हैं उनको सुने, प्रॉब्लम सॉल्विंग करें पोलाइटनेस के साथ, काइंडनेस के साथ। ठीक है। अच्छा इरम, आप ब्रेक अभी इससे पहले कॉलर से पहले बात करी थी आपकी कि बड़ा मुश्किल है रिकग्नाइज करना, बहुत इजी नहीं है कि हम जो है आज का जैसे अगर प्रोग्राम है या बहुत सारी जगहों से यूट्यूब पर हजारों वीडियोस मौजूद हैं और जितना आप सुनते जाएंगे ना तो आपको हर एक पर शक होना शुरू हो जाएगा, हर एक की तरफ आप ऐसी नजरों से देखना शुरू हो जाएंगे कि अच्छा फला तो जो है वो टॉक्सिक है और फला ने तो मेरे साथ बहुत बुरा किया है और उसके साथ तो मुझे डिस्टेंस पर आ जाना चाहिए और उससे तो बात बंद कर लेनी चाहिए। तो मुझे लगता है कि ये बहुत ही मुश्किल चीज है और बहुत डर भी लगता है अल्लाह सुब्हानहू व तआला से कि कहीं ऐसा ना हो कि हम खुद ऐसे बन रहे हो और दूसरों को ऐसे देख रहे हो। क्या कहेंगे आप? बिल्कुल सही कह रही हैं आप, अपना मुहासबा करना इंतहाई ज़रूरी है। इंसान बहुत रेजिलियंट है, पहली चीज़ ये। टॉक्सिक लोग हों या डिफिकल्ट लोग हों, आप देखेंगे कि लोग सारी सारी ज़िंदगी उनके साथ गुजारा कर लेते हैं। टॉक्सिक पेरेंट्स हों या ना हो, डिफिकल्ट बच्चे हों या ना हो, हम लोग गुजारा कर लेते हैं क्योंकि हम फितरी तौर पे मोहब्बत चाहते हैं, देना भी और मोहब्बत लेना भी। और हम बहुत जल्दी खफा नहीं हो जाते। हाँ, आजकल कैंसल एवरीथिंग की जनरेशन आ गई हुई है कि कैंसल एवरीथिंग, मोहब्बत भी कैंसल, नफरत भी कैंसल। लोग नहीं आपकी बात सुन रहे तो वो टॉक्सिक या डिफिकल्ट या नेगेटिव हो गए। कैंसल कल्चर जो है वो इस चीज को मजीद बढ़ावा दे रहा है कि आप किसी को स्पेस ही नहीं देते हो बात को रिजॉल्व करने की। तो यहाँ पे मैं ये इस मीडियम से मैं ये कहना चाहूंगी कि प्लीज रिजॉल्व को ध्यान में रखें। सिद्रा ने बार बार कहा कि हमारा दीन हमें रिजॉल्व की इजाजत देता है। रिजॉल्व और रिपेयर इंतहाई इंपॉर्टेंट बातें हैं जो हमें रखनी चाहिए याद, और ये हो सकती हैं ओवर द टाइम, हो सकती हैं 2 मिनट में, 2 घंटों में। कोई चीज कोई बहुत पुराना रिलेशनशिप रिजॉल्व नहीं होता, लेकिन उस पर मुसलसल काम करना पड़ता है। बिल्कुल, बड़ी अच्छी बात कही आपने, रिजॉल्व एंड रिपेयर पर बात हो सकती है। जी सिद्रा, आप क्या कहेंगे? ब्रेक से पहले आप बताइए। जी बस जो रिकग्नाइज करना है ना, हमने मेजॉरिटी ऑफ ट्रेड्स देखने हैं। इतना मुश्किल वैसे नहीं है, हमने मेजॉरिटी ट्रेड्स देखने हैं कि कितने ट्रेड्स ये इंसान में हैं, और हमें अपने आप को देखना कि हम नेगेटिव फील करते हैं, सैड फील करते हैं इस पर्सन के साथ, जब हम उसके साथ वो होता है, लिएजन होता है, तो फिर पता चलता कि ये टॉक्सिक रिलेशनशिप है और कुछ करना पड़ता है, नहीं तो मेंटल हेल्थ के ऊपर बहुत ये ना असर पड़ता है। और सिद्रा, अभी हम ब्रेक की तरफ जाएंगे और ब्रेक के बाद इस पर मजीद बात करेंगे, लेकिन यहाँ पर कुछ बातें हैं जो बड़ी इंपॉर्टेंट हैं कि एक तो जैसे इरम ने बात की कि हम बड़े रेजिलियंट हैं, इंसान ओवरऑल है, उसके अंदर रेजिलियंस अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने रखी है। तो इसीलिए बहुत दफ़ा ऐसा होता है कि बहुत सारे अनसपोर्टिव लोग होते हैं जिनके साथ डिफिकल्ट बिहेवियर होता है, लेकिन उसके बावजूद भी उनके साथ जिंदगी गुजारी जा रही होती है। लेकिन जैसा कि सिद्रा ने अभी हमें बताया कि रिकग्नाइज कैसे कर सकते हैं, यानी ऐसा माहौल हो कि जिस माहौल में आप अपने आप को मतलब आप बैठे हुए हो लेकिन आपको लगे कि नहीं आप किसी चीज में ट्रैप हुए हुए हैं, या आपके अंदर उदासी की ही फीलिंग है जैसे ही आप उस माहौल में एंटर होते हैं, उस फर्द के साथ बात करते हैं, या आपका एतमाद कहीं गायब हो जाता है, आपके अल्फाज जबान के अंदर अटक जाते हैं, या ये कि आप कुछ करना चाहते हैं लेकिन उस करने के लिए आपको कोई राह नहीं समझ में आती। तो आज हम ज्यादा बात करें नाज़रीन इन मुश्किल रवैयों पर जिनके हवाले से यहाँ पर डिस्कशन भी चल रही है। आप भी हमारे प्रोग्राम में कॉल कर सकते हैं, हमें अपना ओपिनियन शेयर कर सकते हैं। अभी जब हम ब्रेक के बाद आएंगे तो ब्रेक के बाद आकर फिर हम इसके ऊपर बात करेंगे कि हमारे दीन से हमें क्या तालीम मिलती है
پھر اگر لوگ بدل جاتے ہیں، فار ایگزامپل اگر وہ اپنے رویے کی اصلاح کر لیتے ہیں، تو پھر ہمارا رویہ کیا ہونا چاہیے؟ اپنی ذہنی صحت کی حفاظت کرنا کیوں ہمارے لیے مقدم ہونا چاہیے؟ اب بھی چلتے ہیں بریک کی طرف، پھر بات کرتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین، یہاں پر بات کریں ہم ٹاکسک رویوں کے اوپر. اچھا ارم اینڈ سدرا، میں ہم تو یہاں ڈسکشن کریں، ویسے تو 1 گھنٹے میں بڑا مشکل ہے کہ ہم اس پورے موضوع کو کور کر سکیں، لیکن بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ جس طرح سے دوسرا شخص ہمیں بتا رہا ہوتا ہے کہ ہم یہ ہیں یا ہم ایسے ہیں، یا ہماری فار ایگزامپل بنائیاں ہی بتا رہا ہے، یا ہمیں بتا رہا ہے کہ کیسے کرنا چاہیے، تو ہمیں اتنا زیادہ ہم اس میں دوبارہ لفظ استعمال کروں گی کہ پھنس جاتے ہیں اس چکر میں کہ ہمیں پھر آگے پیچھے کچھ نظر نہیں آ رہا ہوتا. ہم اپنا وہی امیج بنا لیتے ہیں کہ جو دوسرا ہمیں بتا رہا ہوتا ہے کہ تم ایسے ہو. اگر وہ کہہ رہا ہوتا ہے کہ تم یہ نہیں کر سکتے، تو پھر وہ ہم کرنے کی ہمت نہیں کرتے. اسی طرح اگر دوسرا ہمیں کچھ اس کے مسائل ہیں اور ان مسائل میں مستقل بار بار ان پر بات کر رہے، تو ہمیں بھی تھوڑے دنوں بعد لگنے لگے گا کہ اچھا یہ مسائل میرے ساتھ بھی ہیں، یا ہمارے مسئلے وہ مسئلے بن جائیں گے. پھر یہ کہ ہم نہیں کہنا بڑا مشکل ہے کسی ایسے شخص کو نا، کہ ہم اس کو نو کہیں. تو آپ مجھے یہ بتائیے گا کہ کیسے، یہ بھی تو ایک غلط چیز ہے نا کہ آپ کسی دوسرے فرد کے ٹریپ میں بھی پھنستے جا رہے ہیں، پھر اتنی ہمت بھی نہ ہو کہ آپ اسے بتا سکیں کہ تم غلط کرو. تو یہ کہنا، کمیونیکیٹ کرنا، یہ کتنا امپورٹنٹ ہے؟ جی سدرا آپ پہلے بتائیں اور پھر ارم آپ بتائیے. جی بہت زیادہ ضروری ہے کہ آپ اپنے جو انر فیلنگز ہیں آپ اس کو کمیونیکیٹ کرو وہ انسان کے ساتھ. اس کو بتاؤ کہ جب آپ ایسے مجھے کہتے ہو تو مجھے یہ فیلنگز آتی ہیں، میں سیڈ فیل کرتی ہوں یا سیڈ فیل کرتا ہوں، مجھے نا میں اپسیٹ ہو جاتا ہوں. ایسے کر کے آپ بتاؤ تاکہ وہ جو پرسن ہے وہ اس کو اویئرنیس آئے کہ وہ کیسے آپ کو نا فیل کر رہا ہے وہ پرسن. تو جو ہے نا ٹروتھ، آنیسٹی بہت امپورٹنٹ ہے. کیونکہ آج کل یہ جو ہوتے ہیں نا لوگ جس کے ساتھ ہوتا ہے یہ ٹاکسک بیہیویئر، وہ اپنے آپ کو نہیں فیل کرتے، وہ ان کی ٹرو پرسنالٹی نہیں باہر آتی، وہ ڈفرینٹ فیل کرتے ہیں. تو وہ آنیسٹی کے ساتھ وہ بتائیں اور فیلنگز بتائیں کہ مجھے ایسے آپ مجھے فیل کرا رہے ہو، تو میں اپسیٹ ہو رہا ہوں. بالکل. جی ارم آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ اچھا، جو مجھے بات سمجھ آتی ہے نا جب سدرا بات کرتی ہیں تو وہ ہائی لائٹ کر رہی ہیں میاں بیوی کے ریلیشن شپ کو. میجورٹی آف دا ٹائم میاں بیوی یا پیرنٹ ریلیشن شپ، وہ ریلیشن شپ جہاں پہ آپ کے پاس اسٹیپ بیک کر کے ہمت اکٹھی کرنا اور پھر کمیونیکیشن کرنا تھوڑا سا مشکل ہوتا ہے. لیکن جو لوگ اپنے آپ کو اپنے اوپر کام کرنا شروع کر دیتے ہیں، ریکگنائز کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ ٹھیک ہے دس پرسن از ٹاکسک، لیکن میں نے رہنا ادھر ہی ہے، میں نے رہنا ان کے ساتھ ہے، قطع تعلقی نہیں ہو سکتی، یا مجھے اس رشتے کو آگے بہتر کر کے چلنا ہے، تو میں یہ اسٹیپس کروں. میں جن کے بارے میں بات کر رہی ہوں وہ ہیں خواتین اسپیشلی جو ہم اپنی فرینڈز بنا لیتی ہیں. ٹھیک ہے، ایک چیز آپ نے یہ ریئلائز کرنی ہے کہ جو آپ کو اپنی تکلیف اور مشکل بار بار بتا رہا ہے، جب آپ اس کو حل بتانے لگو تو نمبر 1 وہ آپ کو شٹ ڈاؤن کر دیتے ہیں، نمبر 2 وہ کہتے ہیں نہیں صرف میری بات ہی سچی ہے، نمبر 3 وہ کہتے ہیں کہ حل ہو ہی نہیں سکتا. سو لہٰذا ہم نے ایک ہی کرائسس کو ڈفرینٹ طریقوں سے کوئی مطلب کہ بار بار ریپیٹ کرنا ہے. اچھا اس میں اب 2 چیزیں، یا تو وہ پرسن ٹاکسک ہے، یا بائی نیچر وہ پرسن اتنا ٹرامیٹائزڈ ہے کہ اس کو صرف وہی ڈراما، وہی ڈیپ ڈپریشن اور انگزائٹی پتا ہے، وہی انگزائٹی جو ہے وہ سامنے والے پہ پروجیکٹ کرتا جا رہا ہے. اب ایسے میں آپ نے ایک بات کہی جس کی وجہ سے میرے ذہن میں یہ بات ہے جو میں ڈفرینشیٹ کر رہی ہوں کہ خواتین اپنی دوستوں کا جب انتخاب کرتی ہیں، اپنی بہنوں سے، ہم اپنی ماؤں سے، ہماری ماؤں کے ساتھ ہمارا ریلیشن شپ، ہماری بہنوں کے ساتھ ہمارا ریلیشن شپ، خالائیں، چاچیاں، مامیاں، جب عورتیں آپس میں ڈومیسٹک ایشوز ڈسکس کر رہی ہوتی ہیں، what you need to do is you need to step out and recognize کہ یار میں اس خاتون کی واقعی میں مدد کرنا چاہتی ہوں، اور وہاں پہ باؤنڈری کام آتی ہے. وہاں پہ آپ کہتے ہو دیکھو یہ جو مسئلہ تمہارا جینوئن ہے، سب سے پہلے آپ نے ریکگنائز کر دیا، آپ نے یہ بھی کہہ دیا، ویلیڈیٹ بھی کر دیا آپ نے کہ آپ کا مسئلہ جینوئن، پر آپ کے مسئلے کا حل یہ نہیں ہے جو آپ کر رہے ہو. جو کیونکہ آپ نے یہ جو بات کی نا کہ ہمیں یوں لگنے لگتا ہے کہ ہمارے ساتھ بھی یہی ہو رہا ہے. ٹھیک ہے، یہ جو ایک ساس بہو کا وشیس سائیکل ہے، لائک ایوری بڈی از سو ہیپی کہ جی ہماری شادی ہو رہی ہے. ٹھیک ہے، اگلے دن ساس کیسی ہے تمہاری؟
ट्वाइनो ने क्या कहा exactly, like क्यों हम मेंटली प्रिपेयर्ड है कि जी वही विशियस साइकिल होगा. तो ये टॉक्सिसिटी का आइडिया जो है, पर्सन हो सकते हैं डिफिकल्ट ना हो, पर्सन हो सकते हैं टॉक्सिक ना हो, लेकिन हम सिचुएशन को टॉक्सिक बना देते हैं. वी नीड टू रिकॉग्नाइज दीज थिंग्स. बिल्कुल इरम आपने ठीक कहा. अच्छा, एक और बात मैं ब्रेक में भी कर रही थी इस चीज़ पर कि कभी कभी ये भी होता है कि कोई किसी का ऐसा मुश्किल रवैया है, टॉक्सिक रवैया है, तो वो ज़रूरी नहीं कि सबके साथ हो, लेकिन वो किसी एक के साथ अपनी लाइफ में ऐसा उसका रवैया इतना मुश्किल होगा और दूसरा शख्स जो है वो इससे अब्यूज़ हो रहा होगा, परेशान हो रहा होगा, मेंटली हो रहा है, इमोशनली हो रहा है अब्यूज़, यानी स्पिरिचुअली वो हो रहा है, यानी बहुत सारी चीज़ें जो है उसके साथ गलत हो रही हैं, लेकिन हो सकता है कि जो कर रहा है वो दूसरे हलकों में, दूसरी महफिलों में, दूसरे लोगों के साथ उसका ये ना हो बड़ा वो आइडियल पर्सन जाना जाता हो, जिसकी वजह से जो हो रहा होता है वो भी कंफ्यूजन का शिकार हो जाता है कि भाई मैं क्या करूं क्योंकि मेरे ही साथ ये हो रहा है. जी सिद्रा, आप क्या कहेंगी? जी बिल्कुल, ये ठीक आपने कहा है. वो जो जर्नल्स है ना इस टॉपिक पे जो छपी हुई है, उनमें लिखा हुआ है कि जो पर्सन है ना जिसके साथ हो रहा है ये बैड रवैया, वो हमेशा वल्नरेबल होता है, वीक होता है कोई कैटेगरी में. उसका या मेंटल हेल्थ होता है, या स्पेशल नीड भी हो सकता है, या नेचर के साथ वो क्वाइट है, तो उसके साथ ऐसे होता है. तो वो जो सेम टॉक्सिक पर्सन है ना, वो दूसरे लोगों के साथ जो फाइट बैक करते हैं उसके साथ ऐसा नहीं होता. तो इसका मतलब है जो वीक पर्सन है ना, उसको अपने आप को चेंज करना पड़ता है. उसको टैकल करने के लिए बाउंड्री सेट करें, डिस्टेंस सेट करें, नेगेटिव एटमॉस्फेयर से आप निकलें. ये ना कि आप उनके साथ 24 आवर्स बैठो और अपने दिमाग को खराब कर लो. आप टाइम टेबल बनाओ, उस पे आप बाहर जाओ. बिल्कुल. अच्छा, ये बात सिद्रा आपने कही और जैसे इरम भी कह रही है कि ज्यादा इरम का फोकस ये कि वो जो हम फ्रेंड्स अपने बनाते हैं और इसी तरह और भी बहुत सारे मुख्तलिफ किरदार हैं हमारी ज़िंदगी के अंदर, हम अपने पड़ोसियों से मिल रहे होते हैं, बच्चों के साथ हमारा एक रिश्ता होता है, इस पर ही हम बात करें नाज़रीन आज. और एक कॉलर हमारे साथ मौजूद है, उनकी कॉल लेते हैं. अस्सलाम वालेकुम. हाँ जी, वालेकुम सलाम. कैसी हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप कैसी हैं? हाँ जी, मैं भी ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह. तो आपका प्रोग्राम देखती हूँ मैं ऑन एंड ऑफ, लेकिन बहुत अच्छा होता है माशाल्लाह. और आपके गेस्ट भी बहुत अच्छे हैं, दोनों जो बुलाए हुए हैं मेरे फेवरेट हैं. इरम को तो मैं बहुत सुनती हूँ और हाँ, आपने आज का टॉपिक भी बड़ा अच्छा चूज किया है कि मुश्किल रिश्ते. तो मैं इसी पे बात थोड़ा सा करना चाह रही थी कि मेरे ख्याल में हर रिश्ता ही मुश्किल है, लेकिन उसको अगर आसान करना है तो हम लोगों को थोड़ा फ्लेक्सिबल होना पड़ता है. मसला यहाँ से पैदा होता है जब हर इंसान अपनी जगह यूं कह लें रिजिड होके, जैसे वो हमारे पंजाबी में कहते हैं कि कीला अड़िया है जमीन दे विच वो जगह पे खड़े हो जाते हैं अड़ के कि नहीं हमने नहीं चेंज होना, हमने नहीं हिलना, दूसरा चेंज कर ले खुद को हमारे लिए. तो अगर हर बंदा दूसरे को उसके किसी भी बिहेवियर को जो उसको अच्छा नहीं लग रहा उसकी जगह खड़े होके थोड़ी देर सोच ले कि ये इंसान इस तरह बिहेव कर रहा है, तो मैं उसकी जगह होता तो मैं कैसे करता. ठीक कहा आपने, बहुत शुक्रिया कॉल करने का. और असल में हम इस शो में यही बात कर रहे हैं और बार बार मैं जब भी हम कोई ऐसा डिस्कशन कर रहे होते हैं रवैयों के ऊपर और खूबियों के ऊपर, सलाहियतों के ऊपर, तो मैं हमेशा यही कहती हूँ कि हम सिर्फ हर वक्त दूसरों को नहीं ऐनक लगा कर देखते रहें कि ऐसा दूसरा कैसा है, वो बदल जाए, वो मेरे मुताबिक हो जाए, चाहे वो शोहर हो या वो दोस्त हो या वो आपका अपनी औलाद हो, कोई भी हो. असल में तो खुद को बदलना ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है. अब टॉक्सिसिटी पे ही हम यहाँ पर बात कर रहे हैं तो हम फोकस कर ही यही रहे हैं कि दूसरा जिस भी रवैये का मालिक है, हो सकता है आपकी किसी वीकनेस से वो फ़ायदा उठा रहा हो, तो आपने क्या करना है? आपने खुद अपने बचाव के लिए, अपने आप को बेहतर बनाने के लिए, अपनी जिस्मानी और ज़हनी और इमोशनल जो आपकी हेल्थ है उसको प्रोटेक्ट करने के लिए आप क्या कर सकते हैं? ये सब कुछ बहुत ज़्यादा ज़रूरी है. अच्छा इरम, मैं आपकी तरफ आऊँगी और एक सवाल यही मेरे जहन में आ रहा है कि जब हम चाहते हैं ना बात करना, तो बहुत सारे फेयर्स होते हैं हमारे जहन में ना, कि हमने अगर सोचा अपने बारे में तो क्या कहेंगे लोग, मतलब या वो दूसरा फर्द क्या कहेगा,
اور پھر ہم آپ کو تو پتہ ہے ہماری کمیونٹی میں اپنی مینٹل ایموشنل ہیلتھ کی تو کوئی ویلیو ہے نہیں. تو سب سے پہلے تو یہ جو خوف ہوتا ہے نا کہ کیسے ہوگا پہلا اسٹیپ، آپ کیا کہیں گے اس بارے میں؟ مجھے لگتا ہے کہ ہم آج کل کی جو خواتین ہیں نا وہ تھوڑی سی زیادہ بریو ہو گئی ہوئی ہیں، کریجس ہو گئی ہوئی ہیں، کیونکہ ہمارے پاس سوشل میڈیا کے تھرو بہت زیادہ انفارمیشن ہے آئیڈینٹیفائی کرنے کے لیے، ریسورسز ہیں ریچ آؤٹ کرنے کے لیے. دیر آر سو مینی کوچز، تھراپسٹ، سائیکالوجسٹ، سائیکائٹرسٹ جو آن لائن آپ کو فری پی ڈی ایفs، فری یہ سارا کچھ دے رہے ہیں اور آپ کنیکٹ کرتے ہو. جیسے کہ جو کالر تھی انہوں نے کہا کہ میں ارم کو پہنچتی ہوں، جزاک اللہ خیر. اور وہ جو انہوں نے ایک بات کی وہ ایمپیتھی کی تھی، جو کہ ریلیشن شپس میں ہو اگر تو ریلیشن شپس بیٹر ہو سکتا ہے. سو آئی ریکگنائز واٹ شی واز سیئنگ، جزاک اللہ خیر فار دیٹ. لیکن جو آپ نے جو مجھ سے سوال پوچھا اس میں میں یہ کہتی ہوں کہ آج کا جو لڑکا یا لڑکی ہیں، بچے ہوں یا بڑے ہوں، میرے خیال سے وہ بہت بلیسڈ ہے اس لحاظ سے کہ ان کے پاس ریسورسز ہیں آئیڈینٹیفائی کرنے کے لیے. اور جو آپ نے کہا نا کہ بات کرتے ہوئے گھبراتے ہیں، تو لوگ اب اتنا بات کرتے ہوئے نہیں گھبراتے ہیں. پہلی چیز تو ہم یہ ریکگنائز کر لیں کہ نہیں گھبراتے. اگر ان کو لگنا لگ جائے اور ان کو پتا ہو جائے، یقین ہو جائے ان کی ریسرچ میں، ریفارم میں، کہ یہ ہمارے ساتھ ہو رہا ہے اور ہمیں اس میں سے نکلنا ہے. میرے پاس 2 ایگزامپلس ہیں، دونوں خواتین ہیں، دونوں کے ساتھ میں نے کام کیا ان کے کوچز کے طور پر. اور ایک کا ریلیشن شپ میں ٹاکسیسٹی اس لیے تھی کیونکہ اس کے اسپاؤس میں جنریشنل ٹراما تھا. اس نے اس کو ریکگنائز کیا، اس نے اپنے اوپر کام کیا، اور ایکچولی اس عورت نے اپنے اسپاؤس کے جنریشنل ٹراما کو خود اس کے ساتھ کمیونیکیٹ کرتے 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 اس کو منیمائز کیا. اور اس کے اسپاؤس نے بہرحال اب جا کے کہا کہ ہاں تم صحیح ہو. یس. تو وہ ٹاکسیسٹی ان کے ریلیشن شپ میں سے ختم ہو گئی. اس نے گنجائش دی اپنے ہسبینڈ کو، اس نے پیک اپ کر کے چھوڑ نہیں دیا کہ یہ کبھی ٹھیک نہیں ہو سکتا تھا. ایک اور خاتون ہے، ان کی شادی کو بھی بہت لمبا عرصہ گزر گیا، لیکن وہ یہ ریکگنائز کرتی ہیں کہ یہ ٹاکسک اب اس سٹیج پر ہے کہ یہ کچھ ہو نہیں سکتا. تو انہوں نے اپنے کمپارٹمنٹس بنا لیے ہوئے ہیں لائف کے، اور انہوں نے اتنی گنجائش نکال لی ہوئی ہے کہ اسی ٹاکسک پرسن کے تھرو اتنی گنجائش انہوں نے اپنے لیے نکال لی ہوئی ہے کہ وہ اپنے ریسورسز سے اپنے لیے کچھ کر سکتی ہیں، اپنے لیے تھوڑا سا انڈیپینڈنٹ ہو گئی ہیں، اپنے بچوں کے لیے خود سے کچھ کر سکتی ہیں. انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے، یہ میری باؤنڈری اپنی سیٹ کر لی ہے اور کمیونیکیشن کے تھرو ہوئی ہے. کوئی اور تیسرا طریقہ ہی نہیں ہے سوائے اس کے کہ آپ اپنے اوپر کام کرو. نمبر 1 اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے دعا، اپنے اوپر کام کرنا. اور نمبر 2 آپ نے کمیونیکیٹ کرنا ہے. بتاؤ گے نہیں، کھڑے نہیں ہوگے اپنے لیے، تو کچھ نہیں ہونے والا. بالکل، یہ بڑی اہم بات ہے. اور جو گفتگو ہم آج یہاں پہ کر رہے ہیں، ویسے تو اس میں ہر چیز ایسی ہے. ابھی وہ بریک ہوا تو پھر ہم نے بھی کتنی ساری ایسی چیزیں تھیں جو ہمیں لگا کہ نئی بات ہمیں سمجھ میں آتی ہے، اور گفتگو میں ہوتا ہی ہے. میں آپ کی طرف آؤں گی سدرا، اور میں آپ سے پوچھوں گی کہ ٹھیک ہے ایسے رویے ہیں اور ہم ایسے لوگوں کے گرد ہیں، لیکن جیسے ارم یہ کہہ رہی ہیں کہ ریسورسز تلاش کرنا، اپنے لیے باؤنڈریز بنانا، اور کیسے ہم اب زیادہ سے زیادہ اپنے اوپر کام کر سکتے ہیں، اپنے لیے کام کر سکتے ہیں، اپنے لیے کوئی قدم اٹھا سکتے ہیں. مین چیز یہ ہے کہ اپنا کوشش کرو کہ آپ اپنا جو انر فیلنگز ہیں وہ ریفلیکٹ کریں. وہ آپ لکھ بھی سکتے ہیں یا اپنے مینرزم سے بھی دکھا سکتے ہیں. آپ جب وہ شاؤٹ وغیرہ کر رہا ہے دوسرا انسان، آپ باہر چلے جاؤ کہیں ڈرائیو کے لیے، اس کو پتہ چل جائے گا اسی وقت کہ اس نے کچھ آپ کو بتایا جو آپ کے لیے نا وہ اپسیٹ آپ ہو گئے ہیں. تو فزیکلی دکھا سکتے ہو، ایکسپریشنز کے ساتھ دکھا سکتے ہو، اور لکھ کے بھی. کچھ لوگ ہیں وہ انگزائٹی ہے ان کے پاس، ایک دم انگزائٹی ہو جاتا ہے کریٹ جب دوسرا جو ٹاکسک انسان ہے وہ ایک دم اونچے زبان کے ساتھ بولتا ہے. تو پھر وہ لکھ بھی سکتا ہے، ٹیکسٹ کر سکتا ہے کہ میں نے یہ فیلنگز آئے ہیں مجھ میں جب آپ ایسے بات کرتے ہو میرے ساتھ، اور میں بچہ نہیں ہوں. کافی لوگ جو ٹاکسک ہیں وہ دوسرے انسان کو بچہ سمجھتے ہیں اور اس کو بچہ جیسے اس کو ٹریٹمنٹ ہوتی ہے. تو صاف بتاؤ میں ایڈلٹ ہوں، میں بچہ نہیں ہوں، اور میرے اپنے بھی فیلنگز ہیں، میرا اپنا مائنڈ ہے، میرے اپنے انٹرسٹ ہیں، میری اپنی لائف ہے، ایسے کر کے. اور سدرا میں اس سے یہ بھی کہوں گی کہ جیسے بات زیادہ فوکس ارم نے کی ہے خواتین کے اوپر، لیکن بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ خواتین خود ٹاکسک بن جاتی ہیں اپنے ہسبینڈس کے لیے یا اپنے بچوں کے لیے، یا کوئی مرد ہے وہ بہت زیادہ پریشانی محسوس کر رہا ہے اپنے والدین سے، یا اپنی کوئی بھی کلوز ایسا ریلیشن ہو سکتا ہے کہ جس کی وجہ سے ایسا پرابلم وہ فیس کرے. تو مجھے لگتا ہے یہ ہمیں دونوں جینڈرز میں ہی بہت زیادہ نظر آتا ہے. جی ڈیفینیٹلی، کیونکہ جو مرد ہیں وہ زیادہ بولتے نہیں ہیں،
वो अंदर ही रखते हैं अपनी फीलिंग्स को। तो कोई टॉक्सिक फॉर एग्जांपल वाइफ हो तो वो बताते नहीं है किसी को, तो फिर दुनिया सोचते कि सिर्फ टॉक्सिक मैन है, टॉक्सिक लेडीज नहीं है। लेकिन अब आज का ज्यादा और ज्यादा वुमन पावर के साथ भी वेस्टर्नाइज कल्चर में ज्यादा और ज्यादा हम देख रहे हैं कि वुमेन भी टॉक्सिक हो सकती हैं। बिल्कुल। यहाँ पर इरम और सिद्रा, आप दोनों ने बड़ी तफसील से डिस्कशन की है, और इरम आपने जो बात कही कि आजकल के लोग ऐसा नहीं है कि आजकल के लोग नहीं बोलते, बड़ी अवेयरनेस है। पहली तो बात ये कि इतनी ज़्यादा लोगों को इस वक्त अपॉर्चुनिटीज़ हैं कि लोग सुन रहे हैं, पढ़ रहे हैं, देख रहे हैं, डिस्कशंस कर रहे हैं। ऐसे हमारे शो में भी आज बात की जा रही है, तो बहुत ज़्यादा अवेयरनेस है और हिम्मत भी है। लेकिन आज जो हम यहाँ इस प्रोग्राम में बात करेंगे, अब इससे नेक्स्ट स्टेप ये है कि अगर आपके अंदर आपको पता भी है, आपको समझ भी आता है, आपको प्रॉब्लम भी नजर आती है, और आपको ये भी लगता है कि आपके अंदर हिम्मत भी है, तो फिर आप फेस योर फेयर। आप अपना जो खौफ है आपके अंदर, जो आपको लगता है कि नहीं पहला स्टेप लेना बहुत मुश्किल है, असल में पहला स्टेप लेना ही वाकई मुश्किल है, लेकिन उसके बाद आसान हो जाती हैं चीज़ें करनी, क्योंकि हमें समझ में आ जाता है कि अच्छा अब मैंने नेक्स्ट क्या करना है। तो मैं आप दोनों से ही ये पूछना चाहूँगी कि फिर अगर आपको लगता है कि नहीं कोई शख्स नहीं बदलने वाला, जैसे कि आपने भी कहा सिद्रा यहाँ पर, तो क्या आपके लिए मुकद्दम होना चाहिए अपनी ज़हनी सेहत को बचाना, या आप उसी ट्रैप के अंदर रहें, आप वक्त गुजारें? इरम, आप क्या कहेंगी? सिचुएशन टू सिचुएशन डिपेंड करता है। अगर खातून जो है वो ये समझती है कि वो फाइनेंशियली एबल नहीं है और वो बच्चों को नहीं पढ़ा सकेगी, या एक, और ये होता है, मैं वो मतलब वो कहती है कि मैं रेंट तक तो बर्दाश्त नहीं कर सकती कहीं पे रहने का, पेरेंट्स नहीं हैं, ससुराली जो हैं वो हेल्पफुल नहीं है, बहन भाई इतने फाइनेंशियली स्ट्रांग नहीं है, तो ऐसी खवातीन बहुत अरसे तक टॉक्सिक रिलेशनशिप को एक्सेप्ट कर लेती हैं, और वो इसलिए कर लेती हैं कि फिर उनके पास दो अपॉर्चुनिटीज होती हैं, उस पे काम करें और अपने आप पे काम करें और स्ट्रांग हो, बिकॉज at the end of the day, na'uzubillah, there are sociopaths who are toxic and there are psychopaths who are toxic, और psychopaths के साथ आप रहते नहीं हो, कोई शख्स नहीं रह सकता, आप उनको छोड़ देते हो, चाहे वो मर्द साइकोपैथ है या चाहे वो औरत साइकोपैथ है। सोशियोपैथ्स के साथ आपका गुजारा होना शुरू हो जाता है, बिकॉज देन यू रिकॉग्नाइज उनके पैटर्न्स, और आप क्या करते हो, अगर आपकी ऐसी सिचुएशन है कि आप जा नहीं सकते कहीं और, आप कुछ और कर नहीं सकते, और आपको लगता है कि आपको थोड़ा सा और टाइम लेने की और मजीद बहादुर होने की और मजीद रिसोर्सेज इकट्ठे करने की जरूरत है, तो लोग अपना टाइम लें। लेकिन जैसे आपने बार बार कहा कि व्हेन यू सी और आपकी फैमिली सपोर्टिव हो और आपके पास सपोर्ट सिस्टम हो, देन यू लीव। आप टाइम दो और अपने आप को टाइम दो, अपनी हीलिंग को टाइम दो। हाँ, उस पर्सन को उसके साथ रहते हुए आप रिपेयर नहीं करवा सकते, नहीं कर सकते, थोड़ा सा डिस्टेंस करके आप रिपेयर का टाइम दो, तो रिश्ते रिपेयर हो सकते हैं, ये बात है। बिल्कुल। सिद्रा, मैं आपकी तरफ आऊंगी, ये पूछूंगी आपसे कि बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि समझ भी आता है, हिम्मत भी है, लेकिन उस फर्द से अवॉइड करना पॉसिबल नहीं है। तो जी, अगर आपका बहुत ज्यादा इंटरेक्शन हो रहा है, तो फिर आप किस तरह से खुद को यानी बेहतर महफूज बना सकते हैं? काउंसलिंग फिर ना अगर कोई इंसान है तो वो सोचता मैं बिल्कुल नहीं कर सकता, मैं ऐसे रहूँगा, कोई बात नहीं, फिर काउंसलिंग ज़रूरी है उसके लिए। नॉर्मली जो टॉक्सिक है ना पर्सन, वो काउंसलिंग नहीं कराता क्योंकि उसको पता है अंदर से कि उसमें ना वो प्रॉब्लम्स हैं, तो वो एरोगेंट भी होता है, काफ़ी एरोगेंट, अपने आप को काफ़ी समझता है जो टॉक्सिक पर्सन है, तो वो काउंसलिंग नहीं लेता। लेकिन वो जो दूसरा है ना जिसके साथ हो रहा है टॉक्सिक बिहेवियर, वो काउंसलिंग सीख कर सकता है और कॉग्निटिव बिहेवियर थेरेपी के साथ अपने आप को स्ट्रॉन्ग कर सकता है, वो कोशिश कर सकता है। फिर काउंसलिंग के बाद फिर भी कुछ ना हो सके तो फिर कराची में भी टॉक्सिक बिहेवियर का पूरा वो लिखा हुआ है कि 3 महीने और 10 दिन आप सेपरेट हो जाओ, तो उसके साथ दिल जो है नरम हो जाते हैं, सेपरेशन के साथ एक दूसरे को आप अप्रिशिएट कर लेते हो ज़्यादा, फिर इकट्ठे भी हो सकते हो। जैसे कि आपने खुसूसी तौर पर कहा हस्बैंड वाइफ के रिश्ते में, और भी बहुत सारे रिश्ते होते हैं कि जैसे इरम आज ज़्यादा फोकस करिए फ्रेंड्स सर्कल्स जो हमारे होते हैं, फिर पेरेंट्स ऐसे हैं, तो इस हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? जी इरम। अब मुझसे पूछ रहे थे। मैं इस हवाले से ये कहना चाहूंगी कि फ्रेंड्स को आप छोड़ सकते हो, फ्रेंड्स को आप
آپ کو یہ بتانے کی ضرورت ہے کہ دیکھو تم میرے لیے بہت ٹاکسک ہو، بلا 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 بلا. ضروری نہیں ہے کہ آپ کسی کے منہ پہ یہ ساری باتیں کرو. فرینڈز ہیں نا، آپ کی نیبرز ہیں، آپ کی فیملی ریلیٹیوز ہیں، نہ فون اٹھاؤ. مطلب آپ بتا دو کہ یار میں بزی ہوں، آئی کینٹ اٹینڈ یور کالس، ٹھیک ہے. اور دوسرا یہ کہ اگر وہ آپ کے پیرنٹس ہیں اور آپ ماشاء اللہ اس قابل ہو کہ آپ ان سے سیپریٹ ہو کے یا ان کو بتا کے اپنا ایک سیپریٹ سیٹ اپ کر سکتے ہو، تو یو آر سپوز ٹو ڈو دیٹ ایکچولی. جو ایک امپورٹنٹ بات ہے نا وہ یہ ہے، جو ریزیلینٹ لوگ ہوتے ہیں، جن کو ٹاکسک لوگوں کے ساتھ رہنا پڑتا ہے، جن کی مجبوری ہوتی ہے کہ وہ ٹاکسک لوگوں کے ساتھ رہیں جب تک کہ وہ انڈیپینڈنٹ اور فیئرس نہیں ہو جاتے، وہ ان کی سب کی ایک ہی اسٹریٹجی ہے، وہ یہ ہے کہ وہ بلاک کر دیتے ہیں. وہ ٹاکسسٹی کو کان میں بلاک کرتے ہیں، سننے کو بلاک کرتے ہیں. اور جب وہ بلاک کر کے مطلب یہ نہیں کہ وہ بولنے والا بول نہیں رہا، ایکچولی وہ بولنے والا جو کچھ بول رہا ہے وہ اب ان کے دل میں اتر نہیں رہا، کیونکہ انہوں نے جیسے کہ انہوں نے بہت اچھی بات کہی کہ کاؤنسلنگ اینڈ تھراپی کروانا شروع کرتے ہیں. جن خواتین سے میں بات کرتی ہوں یا جن سے سدرا بات کرتی ہیں، جن سے آپ بات کرتے ہو، آپ کو بھی پتا ہے اس میں what are we basically helping them with کہ وہ ڈیولپ کریں اپنے اندر وہ کانفیڈنس اور وہ کریج. اور ہم نے دیکھا ہے عورتوں کو ٹاکسک رشتوں کو چینج کرتے ہوئے، اپنی آؤٹ لک کو چینج کرتے ہوئے. بالکل بالکل آپ نے ٹھیک کہا. اور پروگرام کے اینڈ پر میں چاہوں گی کہ اس پر بھی بات کریں کہ بہت زیادہ ہم ٹھیک ہے ہم نے دیکھا ایسا اپنے لیے کوشش بھی کی. اب اس کے بعد نا ایسا فیز بھی آتا ہے کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اللہ تعالیٰ معاف کرنے والے ہیں، اللہ تعالیٰ رحم کرنے والے ہیں، اللہ تعالیٰ مہربان ہیں. اور انسان جو ہے اسے بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی دی ہوئی یہ جو صلاحیت ہے، جو جذبات ہیں، ان کو مینج کرنے کے لیے خود بھی معاف کرنا سیکھنا چاہیے. تو اگر کسی کے رویے میں تبدیلی آ جاتی ہے، اگر کوئی معافی مانگ لیتا ہے، اگر کوئی اپنے آپ کو سدھار لیتا ہے، اگر ہو سکتا ہے کسی کو خیال آ جائے یا جو کوئی ٹاکسک پرسن ہے جس کا کوئی ایسا رویہ ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے اللہ تعالیٰ تو کسی کو بھی چینج کر سکتے ہیں. تو پھر یہ کہ اگر میں آپ سے پوچھنا چاہوں کہ ہم دوبارہ کیا اسٹارٹ کریں یا بس ہم اس تعلق کو ختم سمجھیں؟ جی سدرا آپ پہلے بتائیے اور پھر آپ بتائیے. ہم دعا تو ہمیشہ ہمیں چاہیے ہم کریں اللہ سے. اور ریلیجن کوئی ریلیجس ہو تو پھر اس میں کوئی ٹاکسیسٹی نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ جو ریلیجن ہے وہ سب کچھ ٹھیک کر دیتا ہے. ہمبلنس بھی اس میں ہے اور نیگوشیشن، ایروگنس بھی نہیں ہے اور سٹبنس بھی نہیں ہے. تو ریلیجن کے ساتھ ہم بدل سکتے ہیں لوگوں کو، اور وہ سب سے بگیسٹ ویپن ہے ریلیجن. بالکل صحیح کہا آپ نے. ارم آپ کیا کہیں گی؟ اگین ہمیشہ میں تقویٰ کی بات کرتی ہوں. میں نے ایسے لوگ بھی دیکھے ہیں جو عصر سے مغرب کے درمیان تسبیح کرنے بیٹھتے ہیں لیکن دوسروں کا جینا حرام کر دیتے ہیں. تو تقویٰ جو ہے نا وہ آپ کو بتاتا ہے کہ ٹھیک ہے اگلے شخص کو، کیونکہ دیکھیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ رحیم ہے اور غضب بھی اللہ ہی کو سب سے زیادہ بھاتا ہے. اور اگر اللہ کہتا ہے کہ میں معاف کرنا والا ہوں اور میں معاف کرنا چاہتا ہوں، اور جب رب معاف کر سکتا ہے اور انسان اپنے آپ کو چینج کر کے کسی سے معافی مانگتا ہے، تو جو سدرا نے بات کہی کہ اللہ ہی پھر دل میں ڈالتا ہے کہ ٹھیک ہے یہ سنسیئر ہے. سنسیئرٹی جو ہے نا وہ کسی کی آپ جج نہیں کر سکتے ہو، آپ پھر صرف رب پہ یقین کر کے کسی آپ اگلا قدم اٹھاتے ہو کہ ٹھیک ہے چلو ٹھیک ہے. بالکل ٹھیک کہا آپ نے. اور اسی پہ میں پروگرام اس پازیٹیو بات پر ہی ختم کروں گی کہ دلوں کو پھیرنے والے ہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ، اور دل اللہ تعالیٰ کے قبضے میں ہیں. تو ہم دعائیں بہت زیادہ کریں اپنے لیے، تو ہم دعا ضرور کریں، اپنے لیے کوشش بھی ضرور کریں، لیکن دوسرے لوگوں کے لیے جن کے رویوں سے مشکل کا شکار ہو رہے ہیں، ہمیں جن کا رویہ ہمیں ٹاکسک محسوس ہو رہا ہے، ہم ان کے لیے بھی دعا بہت زیادہ کریں. دوسروں کے حق میں جو دعا ہم مانگیں گے وہ ضرور اللہ سبحانہ و تعالیٰ سنیں گے، اور وہ تبدیل بھی ہوں گے. وقت لگتا ہے لیکن لوگ بہت سارے تبدیل ہو بھی جاتے ہیں. لیکن ساتھ میں یہ ہے کہ ہم آج پورے پروگرام میں جو ہماری سمری ہے وہ یہی ہے کہ اگر آپ کو محسوس ہو رہا ہے کہ آپ کے لیے مشکل ہو رہا ہے، آپ کی ذہنی صحت کے لیے، آپ کی جذباتی صحت کے لیے، آپ وقت کے ساتھ ساتھ بہت زیادہ ڈاؤن فیل کرنا شروع ہو گئے، آپ کا اعتماد ختم ہوتا چلا جا رہا ہے، تو ضرور سوچیں کہ آپ اپنے لیے کیا کر سکتے ہیں. آج کے شو میں ہم نے یہ ڈسکشن کیا اور یقیناً آپ کو یہ ڈسکشن پسند آیا ہوگا. آپ نے اپنے لیے بھی بہت ساری چیزیں سوچی ہوں گی. کبھی بھی دوسروں کو نہ دیکھیں ایسے کہ اچھا فلاں ایسا ہے اور فلاں ویسا ہے. سب سے پہلے خود اپنے آپ کو ہم ضرور چیک کرنے والے ہوں کہ ہم کیسے ہیں. کہیں کسی کو ہماری وجہ سے تو کوئی تکلیف نہیں ہو رہی، ہماری زبان سے، ہمارے رویوں سے، ہمارے
کسی بھی قسم کی عادت سے، کوئی ایسا تو نہیں کہ کوئی دوسرا تکلیف میں مبتلا ہو، کسی دوسرے کو ہماری وجہ سے کوئی کاؤنسلنگ تھیراپی لینے کی ضرورت پڑ جائے، کسی دوسرے کو ہماری وجہ سے کسی سائیکیٹرسٹ کے پاس جانے کی ضرورت ہو جائے، کسی کی زندگی ہم مشکل بنا دیں. یہ سب کچھ ہمیں ضرور غور کرتے رہنا چاہیے، اپنا بھی محاسبہ کریں، ساتھ میں اپنے آپ کو محفوظ رکھنے کے لیے بھی کوشش کریں. یہ سب کچھ دعا سے ہی ممکن ہے، تو دعائیں بھی ساتھ ساتھ کرتے رہیں. اب ہم آپ سے آج کے اس پروگرام میں اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ.